नूरी दुरूद के प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, जब आप रात को सोने के लिए लेट जाएं तो अपने हाथ की शहादत की उंगली से पेशानी पर लफ्ज़ अल्लाह लिखें। ये प्यारा प्यारा नाम बगैर आराब के 66 बार लिखना है। लेकिन जब भी एक बार नाम लिखें और नाम मुकम्मल होते ही ज़ुबान से बड़ी रक़्क़त के साथ ये नाम भी अदा करना है। यानी एक दफ़ा अल्लाह का नाम लिखा और साथ ही ज़बान से अल्लाह कहना भी है। इंशाअल्लाह ताला इस अमल से टेंशन और डिप्रेशन से निजात मिल जाएगी और रूहानियत भी नसीब होगी। आइए अब इस नाम का विर्द करते हैं। अल्लाह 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 अल्लाह। या अल्लाह, जो भी इस वक्त इस नाम की बरकत से ज़हनी दबाव और परेशानी में है, उनके दिलों को सुकून अता फरमा और उनकी टेंशन और परेशानी दूर कर दे। आमीन आमीन। दोस्तों, जिस घर में नाचाकी की फ़ज़ा हो, हर वक्त लड़ाई कायम रहती हो, तो इस मकसद के लिए कोई भी फ़र्द बावज़ू होकर 21 बार सूरह फातिहा अव्वल व आखिर दुरूद पाक पढ़कर घर के तमाम अफराद पर और घर के कोनों पर फूंक मार दे। इंशाअल्लाह घर में सुकून कायम होगा। आइए अब एक दफ़ा सूरह फातिहा पढ़ लेते हैं। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलस्वालीन। आमीन। या अल्लाह, हमारे घरों को फूलों की मानद महका दे और तमाम लड़ाई झगड़ों को ख़त्म करके मोहब्बत पैदा फरमा। आमीन। दोस्तों, घरेलू झगड़ों से नाजात के लिए और सब घरों में इत्तेफाक पैदा करने के लिए नमाज जुमा के बाद लाहौरी नमक पर अव्वल आखिर 10 बार दुरूद शरीफ और 1000 बार या वदूदो पढ़ें। इस वक़्त के बाद बर्तन ज़मीन पर ना रखें, किसी ऊंची जगह पर रखें। ये नमक 7 दिन घर की हांडी में डालें, सब खाएं। अल्लाह ताला सब में इत्तेफाक पैदा करेंगे। हर जुमे वाले दिन ये अमल करना है। अब इसका विर्द कर लेते हैं। या बदूतो या बदूतो या बदूतो या बदूतो या बदूतो या वदूदो या वदूद। या अल्लाह, जैसे नमक खाने में जायका लाता है, वैसे ही हमारे रिश्तों में मिठास और बरकत पैदा फरमा और तलखियों को दूर कर दे। आमीन आमीन या रब्बल आलमीन। दोस्तों, अगर कोई शख्स बहुत बदज़ुबान हो तो 41 मरतबा सूरह व शम्स पढ़कर पानी पर दम करके पिलाएं। इंशाअल्लाह इसकी बदज़ुबानी ख़त्म हो जाएगी। या अल्लाह, जो लोग सख्त मजाज और बदज़ुबान हैं, इनके दिलों को नरम फरमा और हमें इनके शर से महफूज रख। आमीन। दोस्तों, किसी बदमजाज शख्स के सामने जाने से पहले 7 मरतबा या 22 पढ़कर अपने ऊपर फूंकें और फिर इस हाकम के सामने जाएं, तो इंशाअल्लाह वो हाकम बहुत मेहरबानी से पेश आएगा। आइए अब इसका विर्द कर लेते हैं। या बाइसु या बाइसु या बाइसु या बाइसु या बाइसु या बाइसु या बाइस। दोस्तों, अगर कोई बंदा गाली देता है, उसकी ज़बान को दुरूद इब्राहिमी 3 बार पढ़कर हदिया करें। इंशाअल्लाह गाली देना छोड़ देगा। दोस्तों, 11 मरतबा इसम या मुतकब्बिर पढ़कर अपने बच्चों पर दम कर दिया करें। इससे इंशाअल्लाह बच्चों में नेक खसलतें परवान चढ़ेंगी। और दोस्तों, अगर बच्चा नाफरमान और शरारती हो तो
اور تنگ کرتا ہو، پڑھائی میں دلچسپی نہ لیتا ہو تو روزانہ یا منیبو 100 مرتبہ پڑھ کر دم کریں۔ دوستو آئیے اب اس کا ورد کرتے ہیں۔ یا منیبو یا منیبو یا منیبو یا منیبو یا منیبو یا منیبو یا منیبو۔ دوستو نماز فجر کے فوراً بعد ضدی اور بات نہ ماننے والی اولاد کی پیشانی پر ہاتھ رکھ کر اور آسمان کی طرف منہ کر کے یا شہیدو 21 بار صبح پڑھ لیا جائے تو انشاءاللہ اولاد نیک اور فرما بردار ہو جائے گی۔ آئیے اب اس کا ورد کرتے ہیں۔ یا شہیدو یا شہیدو یا شہیدو یا شہیدو یا شہیدو یا شہیدو یا شہید۔ یا اللہ ہماری نسلوں کو ضائع ہونے سے بچا اور انہیں نیک اور ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، آمین۔ دوستو اگر بچہ ضد کرتا ہو اور روتا ہو تو ایک پیالے میں پانی لے کر اس کے اوپر 550 بار یا موکیتو پڑھ کر دم کریں اور 7 دن تک وہی دم کیا ہوا پانی پینے کو دیں۔ آئیے اب اس کا ورد کر لیتے ہیں۔ یا موکیتو یا موکیتو یا موکیتو یا موکیت۔ ہر بیماری، ہر پریشانی اور ہر قسم کی رکاوٹ کے کامیاب علاج کے لیے یہ بہت اکثیر ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، یہ تھے وہ چند وظائف اور اعمال جو آپ کی زندگی میں سکون اور برکت لا سکتے ہیں۔ آئیے مل کر تھوڑا سا درود پاک کا ورد کر لیتے ہیں اور اس کے بعد سچے دل سے دعا کریں گے اور آپ سب سچے دل سے آمین کہیے گا۔ کیا خبر کس کی آمین قبول ہو جائے، ہم سب کے مسائل حل ہو جائیں۔ آئیے اب ورد کر لیتے ہیں۔ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، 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 صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ دوستو درود پاک کے بعد آئیے اب دعا کرتے ہیں۔ یا اللہ اے دو جہانوں کے پالنے والے، ہم سب کی پریشانیوں کو دور فرما۔ اے باری تعالیٰ جن گھروں میں نا اتفاقی اور جھگڑے ہیں وہاں اپنی رحمت سے سکون اور محبت پیدا فرما۔ یا رب العزت ہمارے اولادوں کو نیک، فرما بردار اور ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، انہیں بری صحبت اور بری برائیوں سے محفوظ رکھ۔ اے اللہ جو لوگ ذہنی دباؤ اور ٹینشن کا شکار ہیں انہیں اپنے ذکر سے اطمینان قلب عطا فرما۔ اے مولا ہمارے رزق میں برکت، ہماری ہانڈیوں میں اور ہمارے گھروں میں برکت عطا فرما اور ہر بد زبان اور حسد کے شر سے ہمیں اپنی پناہ میں رکھ۔ ہماری تمام دعاؤں کو اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے قبول و منظور فرما، آمین آمین یا رب العالمین۔ دوستو اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو اس سے صدقہ جاریہ سمجھ کر دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ کسی اور کا بھی بھلا ہو سکے۔ کمنٹ میں درود پاک لکھیں اور مزید ایسے ہی ویڈیوز کے لیے نور درود کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔